लम्स जन्म राइटर है जोया अलीशा। एपिसोड नंबर 41 के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि नॉवल आपको पसंद आएगा। मैं तो कभी भी एक अच्छा इंसान नहीं था, मगर तुमने क्या किया, अपनी बेटी को इस जल्लाद के हाथों में जानबूझकर दे दिया। और सर पकड़े हुए बैठा रो रहा था। ना तो वो शख्स जल्लाद है और ना ही बेगैरत। इतनी परख है मुझे एक मर्द की। तुम्हारे साथ इतने साल गुजारे हैं, इसलिए इस बाकिरदार शख्स की नज़र पहचान सकती हूँ। तंज बरसाती हुई नजरों से देखते हुए बोल रही थी, जानता हूँ, बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ कि वो बहुत बाकिरदार है, मगर जो कुछ मैंने इसकी बीवी के साथ किया है वो नोच खाएगा हमारी बेटी को। आज इस घटिया शख्स के अंदर का बाप तड़प तड़प कर रो रहा था। जो कुछ तुमने उसकी बीवी के साथ किया है, सलार साइगल असूल तो यही है कि तुम्हारी बेटी के साथ भी वही सलूक हो, मगर वो शख्स कभी ऐसा नहीं कर सकता। सारी दुनिया तुम्हारे जैसी दरिंदा सिर्फ नहीं है। इस दुनिया में आज भी एसीपी शामिर मलिक जैसे नेक लोग हैं। तुम जितने मर्जी मुझे ताने मार लो, मैं कुछ नहीं कहूंगी। कहूंगा मैं कुछ कहने के काबिल रहा नहीं। जितने जिंदगी में मैंने गुनाह किए हैं, इन सब की सजा मेरे रब ने मुझे एक ही बार दे दी है। जिस बेटी की जवानी को देखने का मुझे अरमान था, खुदा ने वो अरमान मुझसे छीन लिया। एक माजूर बेटा जो ना बोल सकता है ना चल सकता है, उसे जब तक जिंदा हूँ देख देख कर मैं हर रोज मरूंगा। एक बेटी जो बचपन से मुझसे नफरत करती थी, यहाँ तक कि खुद की जान लेनी चाहे, जिस डर से मैंने उसे अपने घर से दूर कर दिया, मगर खुद सीधे रास्ते पर नहीं आया। आज वो बेटी मेरे गुनाहों की सजा ले रही है। इससे बड़ी सजा मेरे लिए और क्या होगी। मगर फिर भी मैं कहूंगा कि तुम इस शख्स के कदमों में गिर कर बचा लो हमारी बेटी को। वो अपनी बीवी के आगे हाथ जोड़ रहा था। बचा ही तो लिया है अपनी बेटी को। मतलब सवाल ये नजरों से देखा था। तुमने कितने गुनाह किए हैं, तुम्हें तो खुद पता नहीं कितने दुश्मन पाल रखे हैं तुमने। कल को कोई और तुम जैसा दरिंदा तुमसे बदला लेने के लिए मेरी बेटी को नोच ना खाए। इसी डर से मैंने अपनी बेटी को एक बाहिफाजत हाथ में सौंप दिया, जो उसकी हिफाजत कर सके। तुम्हें यकीन है कि वो शख्स हमारी बेटी को तहफ़्फ़ुज़ देगा? पागल औरत! वो उसे मेरे गुनाहों की सज़ा देने के लिए लेकर गया है। क्या सज़ा देगा? ना तो वो ऐसा शख्स लग रहा था जो औरतों पर हाथ उठाता हो तुम्हारी तरह। ना तो वो ऐसा शख्स लग रहा था जो तुम्हारी तरह दरिंदगी वाली नीयत लेकर किसी औरत के जिस्म को नोच सके। और ना ही वो बेरहम लग रहा था जो मेरी बेटी को खाना ना दे। तो फिर मेरी बेटी को उस शख्स के हाथों कोई डर नहीं है, इतना मैं जानती हूँ। क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी बेटी को कभी हमसे मिलने नहीं देगा। इसके बदले मैंने तुम्हारी जान बचाई, ताकि तुम इसके हाथों आसान मौत मर के इतनी आसानी से गुनाहों से आज़ाद ना हो सको। तुम्हें तो अभी हमारे इस मासूर बेटे को देखना है सारी जिंदगी, और रोना है जिसकी माजूरी की वजह भी तुम हो। हॉस्पिटल के बेड पर अपने बेटे को लेटे हुए देख इशारा करते हुए बोली थी, जो कभी अपने सामने खड़े वकील को बोलने का मौका तक नहीं देता था और शर्म से नजर झुकाए खड़ा था। आज सलार साइकिल के पास कहने को कुछ नहीं था। आज उसे अपने वजूद पर शर्मिंदगी हो रही थी। शाहजेब, हर चीज को हमेशा फायदे और नुकसान के हिसाब से नहीं सोचा जाता। कभी कुछ बिना कर्ज के, बिना फायदे के भी जिंदगी में करना चाहिए। और शाहजेब का हाथ थामे हुए शाहजेब के साथ इसके कैंप में लेटी हुई पुर उम्मीद नजरों से देख रही थी। यार, मैं दिल से रिस्पेक्ट करता हूँ तुम्हारे इन खूबसूरत जज्बात की, मगर यार हमारी शादी को भी टाइम ही कितना हुआ है। कल को जब हमारे खुद के बच्चे होंगे तो क्या हम इस बच्ची को वो प्यार दे सकेंगे जिसकी वो हकदार होगी? ये एक दो दिन का फैसला नहीं है, इसको सारी जिंदगी हमें लेकर चलना होगा। उसे अपने सीने पर लिटाए समझाने वाले अंदाज से बोल रहा था। राजीव, क्यों नहीं हम इस बच्ची के साथ इंसाफ कर सकेंगे? इंसान घर में अगर कोई जानवर भी पालता है तो आपको इससे भी लगाव हो जाता है। ये तो इतनी प्यारी खूबसूरत बच्ची है, फिर हम इसको क्यों प्यार और इंसाफ नहीं दे सकेंगे? छोटे से कॉट में पास पड़ी बच्ची को मोहब्बत भरी नजरों से देखते हुए बोल रही थी, थी जिसने एक ऐसे ये बच्ची एक ऐसी लड़की की थी जिसने एक ऐसे लड़के से शादी की जो कि शराबी और नशे की धुत में रहता था। लड़की और लड़के के माँ बाप नहीं थे और ना ही कोई बहन भाई। इस बच्चे को पैदा करते हुए इस लड़की की हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। तो गांव वालों ने यही बताया कि लड़की को हमेशा मारता था और आ, नशे का दी गई रातों नशे की वजह से रातों को घर नहीं आता था। वो लड़की जाते हुए अपना बच्चा डॉक्टर को देते हुए बोल कर गई थी कि इसकी बच्ची को इस जालिम शख्स के हवाले न करने, वरना ये इसको बेच कर भी नशा कर लेगा। बच्ची बहुत खूबसूरत थी, क्योंकि इस बच्ची की माँ जो इतनी गुर्बत में भी खूबसूरती की मूरत थी। तो बेटी बिल्कुल अपनी माँ पर गई थी। रात को डॉक्टर हुमा उसे अपने साथ कैंप में ले आई। अब वो बच्ची इसी की गोद में लेटे बात कर रही थी। प्लीज शाहजेब, देखे ना कितनी प्यारी बच्ची है। इसका बाप शराबी और माँ मर गई, इसमें इसका तो कोई कसूर नहीं है। हुमा, मरी जान में समझ रहा हूँ, मुझे इस बच्ची से कोई प्रॉब्लम नहीं, बस मैं आने वाले वक्त से डरता हूँ। कल को अगर हम इसके साथ इंसाफ नहीं कर सके तो हम अल्लाह ताला की बारगाह में क्या मुंह दिखाएंगे? शाहजेब, हम इसके साथ इंसाफ करेंगे, ये हमारे साथ रहेगी तो हम इसके माँ बाप होंगे। हम क्यों फर्क करेंगे इसमें और अपनी बाकी औलादों में? हुमा अपनी जिद पर अड़ी हुई थी। शाहजेब, प्लीज प्लीज, मुझे ये बच्ची गोद लेनी है।
آپ میرے اس فیصلے میں میرا ساتھ دیتے، میں زندگی میں آپ سے کبھی کچھ نہیں مانگوں گی۔ شاہزیب کے ساتھ لیٹی ایک ہاتھ اس کے سینے پر رکھے ہوئے سر کو اٹھا کر التجا کرتے ہوئے بول رہی تھی، ٹھیک ہے، اگر تمہارا یہی فیصلہ ہے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ بس عمر دل سے اس بات کا عہد کر لو کہ اس بچی کے ساتھ ہم کبھی ناانصافی نہیں کریں گے، اپنی اولاد سے بھی زیادہ اس کو محبت دیں گے، اور اس کی جگہ ہماری اولاد بھی نہیں لے سکے گی، اور یہ ہمیں کرنا ہوگا۔ فیصلے کن انداز سے فیصلہ سناتے ہوئے اس نے نظر بھر کر پاس بڑے چھوٹے سے کاٹ میں لیٹی ہوئی معصوم پری کی جانب دیکھا تھا، جو بے فکر اپنی زندگی میں آنے والی خوشی اور غم سے آزاد گہری نیند کی آغوش میں سو رہی تھی۔ تھینک یو، تھینک یو، تھینک یو سو مچ۔ شاہزیب کے گال پر لب رکھ کر چومتے ہوئے خوشی سے پاگل سی ہو گئی تھی۔ تمہاری بات مان کر جتنی بڑی خوشی تمہیں دی ہے، یہ بچوں والی پپیاں جپیاں دے کر مجھے خوش کرنے کی کوشش مت کرو۔ یہاں پر اسٹرانگ والی کس چاہیے مجھے؟ اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھتے ہوئے گہری نظروں سے دیکھ شوق انداز سے مسکراتے ہیں ڈاکٹر صاحب، شرم کرے، رشوت مانگ رہے ہیں۔ شرماتے ہوئے پیچھے ہونے لگی تھی۔ یہ ڈاکٹر رشوت نہیں لیتا، جان لیتا ہے، جو میں بھی تمہاری لوں گا، وہ کہتے ہوئے دور ہوتی ہما کو کھینچ کر کمر کی دونوں جانب سے اٹھا کر اپنے پیٹ پر بٹھا چکا تھا۔ شاہزیب پلیز نہیں۔ شاہزیب کے ارادے بھاپتے ہوئے سرنپی میں ہلایا، اور ننھی پری کے ساتھ کچھ ٹائم گزارنا چاہتی تھی، مگر یہاں تو ڈاکٹر صاحب کی نیت پوری طرح سے خراب ہو چکی تھی۔ نہیں، کیا کہا تم نے؟ تمہیں اپنے خان پر طرز نہیں آتا؟ ظالم لڑکی اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اس کے چہرے کو اپنے اوپر جھکاتے ہوئے بولا تھا، دل کی ڈاکٹر ہو کر خان کے دل سے کھیلتی ہوئی شرم نہیں آتی؟ سارا دن مریضوں پر محبت برساتی ہو، اور اب رات کو بھی تمہیں مجھ سے دور رہنا ہے؟ خماری سے دیکھ لبوں کو اس کی پنکھڑیوں سے ٹکرا کر چومتے ہوئے بولا، کتنی مشکل سے تمہارے ڈپارٹمنٹ سے لے کر آئے ہوں تمہیں، اب تو مجھے انکار کر رہی ہو؟ بتاؤ۔ شاہزیب انکار نہیں کر رہی، مگر آج نہیں۔ آج کیوں نہیں؟ اینی ریزن؟ آنکھیں دکھاتے ہوئے بولا، آج میں بہت تھک گئی ہوں، آپ کو پتا ہے مریضوں کی کتنی لمبی لائن تھی، آپ بہت ظالم ہیں، میں اس وقت آپ کو برداشت نہیں کر سکتی، چھوڑ دیں پلیز۔ شرم سے لال چہرہ لیے بمشکل الفاظوں کو بولتے ہوئے اس کے اوپر سے اٹھ کر پیچھے ہونے لگی تھی۔ وہ پیچھے ہوتے ہوئے خود کو بچانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ میں ظالم ہوں تو ٹھیک ہے، پر چپ چاپ ڈاکٹر صاحبہ میرا ظلم برداشت کرو۔ جتنی مرضی تم تھکی ہوئی ہو، خان کی جان بستر پر اپنے خان کو سکون دینا تم پر فرض ہے۔ کروٹ لے کر اسی پوزیشن میں اس کے اوپر آ گیا۔ شاہزیب قسم سے آپ اپنی محبت کے معاملوں میں آج بھی جاہل پٹھانوں جیسے ہیں۔ وہ انگلی دکھاتے ہوئے اس کے لبوں کے لم سے تڑپ اٹھی تھی۔ میں تو جانتا ہوں خانم، تمہیں واقف کروانا چاہتا ہوں کہ مجھے انکار کر کے میرے جذباتوں کی لو کو بھڑکایا مت کرو۔ لبوں پر رکھتے ہوئے نمی کو پیتے اس کی سانسوں کو پوری طرح سے روک چکا تھا۔ ہاتھوں کو ہاتھوں میں مضبوطی سے پکڑتے اوپر کی جانب پن کے اس پر اپنے بھاری وجود کے ساتھ لمسوں کی لو برسا رہا تھا۔ اتنے دنوں سے آزادیاں مار کر گاؤں کی دوسری کونے پر آرام سے نیند کے مزے لوٹتی رہی، اور ابھی بھی کہہ رہی ہو کہ میں ظالم ہوں؟ یہی کہا نا؟ اس کے کان لو پر نرمی بھرا لمس جوڑتے ہوئے سرگوشی کرتے ہوئے اس کے پورے وجود میں بجلی کی لہریں سے دوڑا گیا۔ ہما کچھ نہیں بولی تھی، اسے کچھ بولنے دیا ہی کہا جا رہا تھا۔ اس کے ظالم ہونٹوں کے لمس تو اس کی جان لینے پر تلے ہوئے تھے۔ اس کے گلے پر ڈیپ گلے پر اپنے لب رکھتے ہوئے مدہوش سا ہو کر جھکا ہوا تھا، بہت تیز سانسوں کے ساتھ آنکھیں بند کیے ہوئے لیٹی ہوئی تھی۔ اس کی انگلیوں میں شاہزیب کی سخت انگلیاں تھیں، جن کو ہما نے لمسوں کی حدت سے جلتے ہوئے سختی سے دبا لیا۔ ڈیپ گلے کے سلیٹ کے بٹنوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کی جانب دیکھ کر دلکش انداز سے مسکراتے، شرٹ پر لگے تینوں بٹن کھول چکا تھا۔ اس کا خوبصورت سراپا اس کی نظروں کے سامنے تھا، پہلے سے ہی بہکا ہوا خان اس کے خوبصورت جسم کی رعنائیوں کو دیکھ کر جیسے ٹوٹ ہی پڑا تھا۔ لب کھولے سلٹ پر رکھتے ہوئے سیدھے دل والے مقام پر گئے تھے، اس کے لمس دل پر محسوس کرتے ہوئے اس کے منہ سے سسکی ابھ رہی تھی، جسے مزید بڑھانے کے لیے وہ اپنے دانت کی چبھن دیتے ہوئے سختی دکھا گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ پوری طرح بہکتا، وہ ننھی پری رونے لگی تھی، جس کی آواز سے چونک کر ایک غیرت مند پٹھان باپ کی طرح پیروں کی جانب رکھے ہوئے کمبل کو جلدی سے کھینچ کر اپنے اور ہما کے اوپر اوڑھ لیا۔ وہ بچے اتنی چھوٹی تھی جو ابھی کچھ بھی نہیں سمجھ سکتی تھی اور نہ سوچ سکتی تھی، مگر شاہزیب کے لیے اس وقت اس کی بیٹی تھی، جسے اسے بہت شرم محسوس ہو رہی تھی۔ جائیں پیاری مورے، ہماری بیٹی ہمارے رومانس کے لیے خطرے کی گھنٹی بن کر اٹھ چکی ہے۔ تم تو بہت خوش ہو، دانت مت نکالو، توڑ دوں گا۔ وہ جو گڑیا کے جاگنے پر شاہزیب کی حالت پر مسکرا رہے تھے، اس کے اوپر سے ہٹتے ہوئے مصنوعی غصہ دکھا رہا تھا۔ اپنی شرٹ کے بٹن بند کرتے، کپڑے ٹھیک کر کہ کمبل سے نکلتی ہوئی گڑیا کو گود میں اٹھا کر چپ کروانے لگی، آپ اس کو پکڑے، میں اس کے لیے فیڈر بنا کر لاتی ہوں۔ شاہزیب جو اپنے کپڑے اور اسے ٹھیک کر کے اٹھ کر بیٹھ گیا تھا، اس گود میں گڑیا کو ڈالتے ہوئے اٹھ کر اس کے لیے فیڈر تیار کرنے لگی تھی۔ اس نئی پری کو ننھی سی پری کو پہلی بار اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر شاہزیب کے دل نے ایک بہت خوبصورت احساس کو محسوس کیا تھا۔ شاید یہ وہی احساس تھا جو ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے کرتا ہے۔ وہ اس کے معصوم سے چہرے کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا، جبکہ تھوڑی ہی دور کھڑی ہما ٹور اس کے لیے دودھ کی بوتل بنا رہی تھی۔ وہ شاہزیب کے چہرے پر خوشی کے رنگوں کو بخوبی دیکھ رہی تھی۔ وہ بھی ہوش تھی کہ شاہزیب نے اس پیاری سی گڑیا کے وجود کو پورے دل سے ایکسپٹ کر لیا ہے۔ ایک ہی رات میں وہ اتنا بلند مرتبہ پا چکے تھے، ماں اور باپ بننے کا۔
یہ خوشی ہر کسی کے نصیب میں نہیں آتی۔ شہزیبا صبح سارے ڈاکومنٹ سائن کر کے گاؤں والوں کے سامنے اسے پوری طرح سے ہماری بیٹی بنا لیں گے نا، پیٹر گڑیا کے منہ میں ڈالتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ بیٹی تو یہ ہماری بن چکی ہے اور اس نے چارج بھی سنبھال لیا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بول کر ہما کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے بھی اپنے ساتھ لگائے ہوئے تھا۔ گود میں پڑی اس خوبصورت ننھی سی جان کو دیکھ رہا تھا۔ چارج سنبھالنے سے شاہ زیب کا مطلب تھا کچھ دیر پہلے اس کے رومانس کی ایسی تحسی مارنا۔ بے فکر ہو جاؤ، میں صبح سب دیکھ لوں گا، تم بس ہماری بیٹی کی پرورش پر دھیان دو۔ اس نے آخر وہ بول دیا تھا جس کو سننے کے لیے وہ کب سے بے قرار تھی۔ وہ شاہ زیب کے منہ سے سننا چاہتی تھی کہ وہ ان کی بیٹی ہے۔ اب ہما کے بے چین دل کو سکون آ گیا تھا۔ وہ ننھی پر ہی اپنے ماں باپ سے خوب خدمتیں کروا رہی تھی۔ کتنی دیر وہ چھوٹی چھوٹی آنکھوں کو جگمگاتے ہوئے کھیلتی رہی۔ گڑیا شاہ زیب کے سینے پر لیٹی ہوئی تھی اور ہما اس کے بازو پر سر رکھے ہوئے سو چکی تھی، جبکہ شاہ زیب اللہ کی اس رحمت کو دیکھ کر شکر ادا کرنے لگا۔ دونوں کے ماتھوں پر لب رکھتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ یہ دونوں میڈموں نے ایسے ہی راتوں کو اسے سٹینڈ بنا کر سونا ہے۔ وہ خود سوچ کر خود ہی مسکرا دیا۔ مس ماہی جی؟ جی سر۔ ماہی نیو پروفیسر کی آواز پر حیران ہوئی تھی کہ اس نے کیسے آج اپنے لبوں کو زحمت دی کہ وہ ماہی کا نام پکار سکے۔ لیکچر کے دوران اچانک سے پروفیسر نے ماہی کو مخاطب کیا تھا۔ جب ماہی نے کھڑے ہو کر جی کہا تو اسے لگا کہ اب بھی اس کی کوئی بے عزتی ہی ہونے والی ہوگی۔ ماہی اب بتا سکتی ہے کہ شفا بہت دنوں سے کلاس اٹینڈ کیوں نہیں کر رہی؟ پروفیسر نے بہت نارمل سے انداز کے ساتھ وائٹ بورڈ پر سبجیکٹ لکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ نو سر، مجھے نہیں پتا کہ وہ کیوں نہیں آ رہی، میری کافی دنوں سے اس سے بات بھی نہیں ہوئی۔ ماہی کو غصہ آ گیا تھا اس بات پر کہ اتنے دنوں بعد وہ کالج میں آئی۔ پروفیسر کو یہ ہدایت تو نہیں ہوئی کہ وہ اس کے بارے میں پوچھتا، مگر مس شفا پچھلے 10-12 دن سے نہیں آئی تو اس کو فکر ہونے لگی تھی۔ اس لیے اس نے نہیں بتایا کہ شفا کی مامی سے اس کی بات ہوئی تھی، جس نے یہ بتایا کہ شفا کی اچانک سے اس کے ماں باپ نے شادی کر دی ہے۔ زیادہ لمبا چوڑا اس کی مامانی نے بتانے کی زحمت نہیں کی تھی اور ٹھک سے فون بند کر دیا، اور شفا کا فون مسلسل اب بن جا رہا تھا۔ اوکے ٹھیک ہے، آپ بیٹھ سکتی ہیں، اسے کھڑا دیکھ کر پروفیسر نے بنا دیکھے ہی کہا تھا۔ آخر وہ لڑکی کیوں نہیں آ رہی کالج؟ کیا ہوا اس کی زندگی میں؟ پروفیسر وائٹ بورڈ پر لکھتے ہوئے سوچ رہا تھا۔ اس کی نظر کے سامنے وہ سارا منظر آ رہا تھا جب وہ اس کے بھائی کا پوچھنے ہاسپٹل پہنچا، اور جس طرح سے وہ اپنے باپ سے بول رہی تھی جیسے کہ اس کو بہت سی ناراضگی ہو اپنے ماں باپ سے۔ اس لڑکی کی آنکھوں سے اپنے باپ کی نفرت جھلکتے اس نے دیکھی تھی۔ کیا ہوا ہوگا اس کے بعد جو وہ اتنے دنوں سے نہیں آ رہی؟ کیا اس کے بھائی کی کنڈیشن زیادہ خراب ہے؟ وہ مسلسل سوچ رہا تھا، اور کیوں سوچ رہا تھا یہ تو وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ ایک الگ سا احساس تھا جس کو پروفیسر کو انعام نہیں دینا چاہتا تھا۔ کسی اسٹوڈنٹ نے سبجیکٹ کے حوالے سے سوال پوچھا تو وہ خیالوں کو جھٹک کر اسٹوڈنٹ کا جواب دینے لگا تھا۔ وہ کب سے پرنسپل کے آفس میں بیٹھا ہوا تھا، جبکہ سوال یہی پوچھنا چاہتا تھا کہ اس کی اسٹوڈنٹ کافی دنوں سے نہیں آئی۔ اسے شفا کے گھر کا ایڈریس چاہیے تھا، جو اس نے تھوڑا گھما پھرا کر رجسٹر سے دیکھتے ہوئے نوٹ کر لیا تھا۔ پرنسپل سے سلام لیتے ہوئے وہ کالج گیٹ سے نکلا تھا، کیونکہ چھٹی ہو چکی تھی۔ سڑک پر زیادہ تر اسٹوڈنٹ اپنے ریلیٹیو کے ساتھ گاڑیوں میں بیٹھ کر جا رہے تھے۔ وہ سڑک کراس کرتا ہوا پارکنگ ایریا میں آ کر گاڑی کو چابی سے کھول کر اندر بیٹھ گیا۔ وہ سیدھا شفا کے گھر جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ کھانا پیک کروا کر گھر کے لیے جلدی سے نکلا تھا۔ آج کافی لیٹ ہو گیا تھا۔ اسے اپنے گھر کچھ سرکاری کاغذات کو ایشو کروانا تھا، جو کہ بہت ضروری تھے۔ لاہور پوسٹنگ کی وجہ سے کب سے ہی رکے ہوئے تھے۔ اوپر سے اسٹرکٹ آرڈرز تھے کہ اپنے کاغذات درست کروائیں، تو آج جب وہ غصے سے گھر سے نکلا تو وہ یہی کام کرنے آیا تھا۔ ویسے تو اس نے اپنے کام سے زبردستی چھٹی لے رکھی تھی۔ اس سے پیچھے امیر اپنے کام کو لے کر بہت زیادہ سیریس رہتا تھا۔ کام کے حوالے سے اس کے اپارٹمنٹ کو کبھی اس سے کوئی شکایت نہیں تھی۔ اس بار زبردستی چھٹیاں لینے پر بھی اسے کچھ زیادہ سختی کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ وہ کھانا لے کر لفٹ میں کھڑا سوچ رہا تھا کہ آج وہ کافی لیٹ ہو گیا۔ میرے ہارس لڑکی کو بہت بھوک لگی ہوگی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ لڑکی بھی اس کے دماغ میں آ گئی۔ ہمیشہ کی طرح چابی سے دروازہ کھولتا ہوا گھر کے اندر داخل ہوا تھا۔ کھانا تو ڈشز میں ڈال کر رکھ دیا تھا۔ انابی لبوں سے مسکراتا اپنے روم کی جانب آ رہا تھا، اپنی چور بیوی سے ملنے کے لیے۔ روم کا دروازہ کھلا، میڈم روم میں نہیں تھی۔ واش روم سے گرتے ہوئے پانی سے سمجھ چکا تھا کہ محترمہ اپنے آپ کو یہ گھسانے میں مصروف تھی۔ شاور کی آواز آ رہی تھی، اور جس کام کے لیے روم میں آیا تھا اسے کر کے واپس کچن کا رخ لیتے ہوئے باہر چلا گیا۔ وہاں سے کھانے کی ڈش اٹھائی اور شفا کے روم کا لاک کھول کر اندر آ گیا۔ بنا کچھ بولے کھانا سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے ایک نظر اس کی جانب دیکھا تھا، جو پہلے جیسی ڈری ہوئی نہیں لگ رہی تھی۔ بیڈ پر نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ اس نے بھی ایک نظر شامیر کی جانب دیکھا تھا۔ شامیر بنا کچھ کہے دروازہ واپس لاک کر کے اپنے روم میں آ گیا۔ وہ واش روم سے شاید ابھی ہی نکل کر آئی تھی اور ٹاول سے اپنے گیلے بالوں کو خشک کر رہی تھی۔ شامیر پر نظر پڑتے ہی مسکرائی تھی۔ آپ کب آئے؟ ٹاول کو صوفے پر جھک کر رکھتے ہوئے شامر کی جانب آنے لگی تھی۔ اس سے پہلے شامر اس تک پہنچ چکا تھا۔ جان منع کیا ہے نا، پاؤں پر زیادہ وزن مت ڈالا کرو۔
तुम्हारी लापरवाही की वजह से इन्फेक्शन हो गया। इसके पास आकर बाहों के दायरे में भरते हुए अपने सीने से लगाकर बोल रहा था। फिर बहुत दिन हो गए थे पाँव की वजह से मैं नहाई नहीं थी। मीर के सीने से लगी बहुत लाट से बोल रही थी। और अपनी हमदर्दियां दिखा ली तुमने। मैंने किससे हमदर्दी दिखाई है? पीछे होते हुए रानी से पूछा। इससे जिसके लिए अपने शौहर की पॉकेट से बड़ी चालाकी के साथ तुमने चाबी निकाली थी। सीने पर दोनों हाथ बांधे माने खेज नजरों से देख रहा था। इसका मतलब आप जानते थे जब मैंने आपकी पॉकेट से चाबी निकाली। इसकी जानिब देखकर शर्मिंदा सी हो गई। क्या लगता है कि मैं इतना बुद्धू पुलिस वाला हूँ कि तुम मेरी पॉकेट से आराम के साथ चाबी निकालोगे और मुझे पता भी नहीं चलेगा? आईब्रो चुकाते हुए उसे शर्मिंदा देखकर मुस्कुराया। तुमने उसे अपने कपड़े क्यों दिए? कमर पर हाथ रखते हुए नरमी से उसे वापस अपने साथ लगा लिया। क्या अमीर कितने फास्ट हैं? आपने इसके कपड़े भी देख लिए, मगर कैसे? चाबी तो मेरे पास थी। इस हैरानी से पूछा। मीर की जान, तुम अपने पुलिस वाले शौहर को चकमा देकर चाबी निकाल सकती हो तो मेरे रूम से चाबी क्यों नहीं ले जा सकता? वो भी जब मैडम खुद को घिस घिस कर साफ कर रहे थे। मिरहा का नहाकर निखरा निखरा रूप मीर को बहका रहा था। मिरहा के गीले बालों की खुशबू मीर को हमेशा की तरह मीर के हवासों पर छाने लगी थी। मीर, सॉरी, मैंने आपके खिलाफ कुछ भी नहीं किया। बस मैंने इस लड़की को कपड़े दिए। इसकी हालत बहुत खराब हो रही थी। पता नहीं कितने दिनों से उसने वो कपड़े पहने हुए थे। और बस मैंने उसको खाने को बोला था। उसे बताया कि मेरा मीर कितना अच्छा इंसान है। वो कभी इसके साथ कुछ गलत नहीं करेगा। मीर के मजबूत सीने में सर छुपाए एक ही सांस में सारी बात बता गई। वो अपने मीर को नाराज नहीं करना चाहती थी। कितनी मुश्किल से तो वापस पहले वाला मीर बनने जा रहा था, जो अपनी मिरहा को देख बहक सा जाता था। जैसे वो इस वक्त सर झुका उसके बालों में मुंह छुपाए, बालों की खुशबू सूंघते हुए मदहोश सा हो रहा था। इसकी कमर पर हाथ, मीर के हाथों की सख्ती को महसूस कर मिरहा का दिल धक धक कर रहा था और लब मुस्कुराए थे। मीर जब भी उसे इस तरह गीले भीगे रूप में देखता तो हमेशा उसकी कमर को कुछ इस तरह से सजा मिलती थी जो आज बहुत दिनों के बाद मीर उसे दे रहा था। मीर, आपने मुझे माफ कर दिया। फिलहाल तो मुझे माफ कर दो और जल्दी से खा लो। जानती हो तुम्हारा ये वाला रूप देख मीर अपने आप से बाहर हो जाता है। अब तुम ऐसा हुलिया लेकर मुझे जानबूझकर पागल कर रही हो। खाना खाओ, इसके बाद आज तुम्हारे पैर का कोई लिहाज नहीं किया जाएगा। बहुत बेचैन हूँ तुम्हारे वजूद की रनाइयों को देखने और महसूस करने के लिए। मीर की आवाज़ में खुमारी वाज़ेह होने लगी थी। मिरहा को मीर का बहकना बहुत सुकून दे रहा था। वो कितने ही दिनों बाद मिरहा को यूं पास किए बहक रहा था। मगर मीर, मेरे पाँव में भी बहुत दर्द है। वो अपने मीर को तंग करने के लिए बोल रही थी, जो बड़ी मुश्किल से अपने मुंह जोजस बातों के समंदर को रोक किचन से खाना लेने जा रहा था। कोई बात नहीं, मेरे दिल में बहुत दर्द हो रहा है। जिसने इतने दिनों से अपनी जान को करीब से महसूस नहीं किया, वो बिना पलटे बोल कर चला गया। मिरहा लबों में मुस्कुरा रही थी। मीर की बेकरारियां देखे ना शाह, मैं ये ले लूँ, ये रंग मुझ पर अच्छा लगेगा। मीर अब शाह के हाथ से पकड़कर उसे मॉल में अपनी पसंद का एक ड्रेस दिखा रही थी। शाह उसे एक बहुत मशहूर मॉल में लेकर आया था, जहाँ पर पाकिस्तानी स्टाइलिश ड्रेसेस की भरमार थी। शाह की जान, तुम पर तो ये सभी कुछ अच्छा लगता है, कुछ भी ले लो। जान छिड़कती नजरों से देख कर बोला। शाह, प्लीज बताएं ना, ऐसा थोड़ी होता है। आप हर बात इसी तरह की बात बोलकर जान छुड़ा लेते हैं। आप मेरे लिए ड्रेस सेलेक्ट करें, हाथ से पकड़कर जिद करने लगी थी। तो तुम्हें मेरी पसंद से ड्रेस लेना है? कम है। और कुछ सोचते हुए शाह ने सेलगर को अपने पास आने को कहा। प्लीज पैक ऑल द ड्रेसेस। जहां से मेरा ड्रेस सेलेक्ट कर रही थी, उस स्टैंड में लगे हुए तकरीबन 15-16 खूबसूरत मुनफरद ड्रेसेस लगे हुए थे। शाह सेल गर्ल को सब पैक करने को बोल रहा था। शाह, मैंने तो ऐसा नहीं कहा था, आपने तो सारे ड्रेसेस पैक करवा दिए। मेरे अपने मुंह पर सोते हुए कहा था। हाँ तो मेरी जान, ये सब कलर और सब ड्रेस अच्छे लगेंगे तो मैं किसी एक का इंतखाब नहीं कर सकता था बिना मॉल का लिहाज किए। मीरब की कमर में हाथ डाल उसे अपने करीब कर लिया। शाह, क्या कर रहे हैं हम मॉल में? लोग हमें देख रहे हैं। मीरब कसम सा कर थोड़ा दूर होने लगे थे। देख रहे हैं तो देखने दो। मेरी अपनी जाती बीवी है जिसको मैं पाकिस्तान से अपने साथ लेकर आया हूँ। और दूसरी बात, यहाँ पर कोई किसी को नहीं देखता। यहाँ पर तो अगर हम खुलेआम किसी किसी भी कर लें तब भी कोई नहीं देखेगा। जो शरारती होते हुए उसे वापस कमर पर हाथ रख पहले से ज्यादा अपने करीब कर चुका था। क्या ख्याल है, कर लिए एक लिप किस किसी और डाल दे? वो क्या कहती हो तुम? तुम्हारे टिकटॉक ही पर फेमस हो जाएंगे हम दोनों। तुर्की में किसियां करने वाले जोड़े के नाम से। शामिर की शर्माई हुई हालत से शाह मीरब की शर्माई हुई हालत से महफूज होते हुए मुस्कुरा था। तंग मत कर, चले यहाँ से। मैं थक गई हूँ, अब हम होटल चलेंगे। आज शाह ने उसे इस्तांबुल के बहुत सी मशहूर मॉल्स में शॉपिंग करवाई और साथ में पूरा इस्तांबुल घुमाया था। शिप के अंदर बैठकर इस्तांबुल के समंदर का नज़ारा देखकर मीरब बहुत खुश थी। अब मीरब की थकन से बुरी हालत हो चुकी थी। वो जाकर होटल रूम में आराम करना चाहती थी, इस बात से बेखबर कि शाह ऐसा कोई इरादा नहीं रखता था। और शॉपिंग का सामान गाड़ी में रखकर होटल की तरफ निकल चुके थे।
وہ کب سے سالار ساحل کے نام کی تختی لگے بڑے سے بنگلے کے سامنے کھڑا تھا۔ چوکیدار 2 بار اندر سے واپس ہو کر آ چکا تھا۔ شاید وہ لوگ اس سے ملنا نہیں چاہتے تھے، اسی لیے بہانے بنا رہے تھے۔ پلیز آپ جا کر ان سے کہیں کہ مجھے ان سے ضروری بات کرنی ہے اور میں ان سے بات کیے بنا یہاں سے نہیں جاؤں گا، اس لیے یہ بہانے مت بنائیں۔ میں ان کی آوازیں سن چکا ہوں جب وہ آپ سے کہہ رہے تھے کہ جا کر بول دو ہم لوگ سو رہے ہیں۔ آپ کی بات چوکیدار جب نیا بہانہ لے کر باہر آیا تو پروفیسر سخت لہجے میں بول رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتا، اس کے پیچھے ایک خاتون آ کر کھڑی ہو گئی۔ پروفیسر کو پہچاننے میں دیر نہیں لگی کہ وہ شفا کی ماں تھی، جسے اس دن شفا کے ساتھ ہاسپٹل میں اس نے دیکھا تھا۔ یہ بتائیں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ناگوار نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی تھی جیسے کچھ چھپا رہی ہوں۔ دیکھیں میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، مجھے شفا کے بارے میں ضروری بات کرنی، تو آپ پلیز مجھے اندر آنے دیں تاکہ میں آپ سے آرام سے بات کر سکوں۔ پروفیسر نے ادب سے بولا تھا کیونکہ خاتون عمر میں بھی اس سے بڑی تھی۔ کچھ سوچتے ہوئے خاتون نے اندر آنے کو کہہ دیا۔ جی فرمائیں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ گھر کے اندر ڈرائنگ روم کے صوفوں پر بیٹھنے کو اشارہ کرتے ہوئے کہا جہاں پر سالار سائیکل بھی آ کر بیٹھ گیا۔ پلیز میم میں جاننا چاہتا ہوں کہ شفا اتنے دنوں سے کالج کیوں نہیں آ رہی؟ وہ ایک بہت ہونہار بچی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ آپ کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، مگر اب تو اس بات کو بہت دن گزر چکے ہیں، تو اس کا ٹیچر ہونے کی وجہ سے مجھے پریشانی سی ہونے لگی ہے۔ میں پوچھنے آیا ہوں پرابلم کیا ہے؟ پروفیسر نے بہت نارمل فارمل سے انداز سے پوچھا۔ شفا کی شادی ہو گیا، وہ اب وہ یہاں نہیں پڑے گی آگے۔ اس کی ماں نے اسپاٹ اور ٹھوس انداز سے جواب دیا۔ واٹ؟ ایسے کیسے آپ نے اس کی اچانک شادی کر دی جب اس کے ایگزام اتنے نزدیک تھے؟ پروفیسر نے حیران کن نظر سے دیکھتے ہوئے کہا کیوں؟ ہمیں اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے لیے آپ کی اجازت لینی چاہیے تھی۔ اس کی ماں نے غصے سے دیکھا۔ میم میں نے ایسا نہیں کہا، بس میں حیران ہو گیا تھا اپنے لہجے کی سختی کو خود محسوس کر کے۔ وہ معاملے کو خراب نہیں ہونے دینا چاہتا تھا، اس لیے فوراً تصدیق کرتے ہوئے بولا تو پھر ٹھیک ہے، آپ کو جواب مل گیا، اب آپ جا سکتے ہیں۔ اس کی ماں دو ٹوک الفاظ سے بول رہی تھی جبکہ پاس ہی صوفے پر اس کا باپ چپ چاپ بیٹھا تھا جس کی نظریں کچھ اور ہی کہنا چاہتی تھی۔ سر پلیز اگر کچھ ایسا ہے جو آپ مجھے بتا دیں تو شاید میں آپ کی کوئی مدد کر سکوں۔ میری بیٹی جس کے ہاتھوں میں، وہاں پر آپ ہماری مدد نہیں کر سکتے، آخر اس نے اپنی پوری چپ توڑتے ہوئے کہا۔ کہاں ہے آپ مجھے بتائیں تو صحیح۔ پروفیسر کا شک صحیح نکلا تھا، یعنی کہ شفا کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے۔ شفا کی ماں نے بیچ میں بہت بار اپنے شوہر کو روکنے کی کوشش کی، مگر وہ ایک مجبور اور بے بس باپ کی طرح اپنی بیٹی کو کسی بھی حال میں بچانا چاہتا تھا، جس نے اپنے گناہوں کو ایک اجنبی پروفیسر کے سامنے قبول کرنے میں بھی دیر نہیں لگائی تھی۔ کیا کہا سر آپ نے؟ وہ اسی پہ شامر ملک کے پاس ہے۔ شامر کا نام سن کر پروفیسر چونک گیا تھا۔ جی، اور میرے خیال سے آپ اے سی پی شامر کو جانتے ہوں گے کہ وہ کتنا نیڈر پولیس آفیسر ہے جو کسی سے نہیں ڈرتا۔ میں نے تو اس کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے تو وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ سالار ساحل کے لہجے میں شرمندگی، بے بسی، ندامت، نہ جانے کیا کیا تھا یہ بولتے ہوئے۔ میرے خیال سے اب آپ کو تسلی ہو گئی ہے، تو آپ جا سکتے ہیں کیونکہ اے سی پی شامر ملک سے ٹکرانے کی نہ تو ہماری اوقات ہے نہ آپ کی، تو اس لیے اب آپ مزید یہاں پر بیٹھ کر ہماری بے بسی کا مذاق مت اڑائیں، آپ یہاں سے تشریف لے جا سکتے ہیں۔ شاید اس کی بیوی کو غصہ تھا کہ اس کے شوہر نے اس کی بیٹی کے بارے میں کیوں بتایا، اس لیے وہ اپنے شوہر کو گھورنے کے بعد پروفیسر پر بھڑک اٹھی تھی۔ پروفیسر گہری سوچتا ہوا ان کے گھر سے نکل چکا تھا۔ شاہ شاہ شاہ، میرب چلائی تو اف پاگل لڑکی کیوں چلا رہی ہے؟ شاہ جو گہری نیند میں سو رہا تھا میرب کے چلانے سے ہڑبڑا کر کانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے اٹھا تھا۔ تو اور کیا کروں، آپ یہ میرے اوپر اتنا بھاری جسم ڈال کر سو رہے ہیں، میں لڑکی ہوں بیڈ نہیں؟ شاہ کو اپنے اوپر سے دھکیلتے ہوئے بولی تھی جو اب بھی شرٹلیس اس کے اوپر برد جمان ہوا پڑا تھا۔ میرا تو تم بیٹھی ہو اس لیے چپ چاپ پڑی رہو، ورنہ صبح صبح ہوش ٹھکانے لگانے میں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ نیند کی خماری سے بھری ہوئی آنکھوں سے ایک نظر دیکھا، اس کی جھنجھلاہٹ دیکھ کر شاہ کے آنچی لب مسکرائے۔ نیند کی خماری سے بھری آنکھوں میں پڑتے لال ڈور اس کی آنکھوں کو اور بھی خوبصورت بنا رہے تھے۔ ذرا سا مسکرانے سے اس کی گالوں کے ڈمپل گڑھوں کی طرح گہرے ہو گئے۔ ساری رات آپ نے کون سے میرے پاؤں دبائے جو بھی مجھے ہوش ٹھکانے لگانے کی دھمکیاں دے رہے ہیں؟ شاہ نے پوری رات میرب کی نیند حرام کر رکھی تھی اور ایک وہ شاپنگ کرتے ہوئے بہت تھک چکی تھی۔ سارا دن انہوں نے استنبول کی خوبصورت جگہوں کو دیکھتے ہوئے گھوم کر گزارا تھا۔ رات میں شاہ نے اسے اپنی محبت بھری شدتوں سے ہلکان کیا تھا۔ میرب اس وقت فل غصے سے بھری ہوئی تھی۔ اب شاہ کے اوپر اپنے بازو پھیلائے لمبا چوڑا وجود لیے گہری نیند میں سو رہا تھا، اسی لیے میرب اس سے جگا رہی تھی، مگر شاہ جو جان بوجھ کر ڈھیٹ بن کر آواز نہیں دے رہا تھا۔ اچھا تو تم چاہتے ہو کہ میں تمہارے پاؤں دباؤں؟ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لاؤ دبا دیتا ہوں۔ اس کے موڈ کو خراب دیکھ کر شاہ کو ہنسی آ رہی تھی، اٹھ کر پاؤں پکڑ کر دبانے لگا تھا۔ کیا کریں، چھوڑیے، اچھا ہے رات کو سونے مرنے نہیں دو اور صبح اٹھ کر پیروں کو ہاتھ لگا کر اللہ کی ذات کے سامنے بھی شرمندہ کرواؤ کہ میں اتنی بری بیوی ہوں جو اپنے شوہر سے اپنے پیروں کو ہاتھ لگوا رہی ہوں۔ اپنے پیروں کو پیچھے کھینچتی ہوئی وہ تقریباً اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ نہیں، اللہ تم سے ناراض نہیں ہوگا، میں اللہ تعالیٰ سے کہوں گا کہ میں اپنی خوشی سے اپنی پیاری بیوی کے پیارے پیارے پاؤں دبا رہا ہوں، اور کہاں لکھا ہے کہ بیوی کے پیروں کو ہاتھ لگانا گناہ ہے؟ وہ پھر سے میرب کے پاؤں اپنی جانب کھینچتے ہوئے دبانے لگا۔
शाह प्लीज छोड़िए, अगर नहीं भी लिखा तब भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि आप मेरे पाँव को हाथ लगाएं। वो फिर से अपने पैर खींचती हुई शर्मिंदा से अंदाज से बोल रही थी। चलो पैरों को हाथ नहीं लगाने देना तो मुंह लगा लो। उसे पाँव से खींचा तो वो बेड पर घसीटते हुए लेट गई थी। शाह फिर से उसके ऊपर आ गया, उसकी पंखड़ी को कैद करने की कोशिश में लगी। शाह छोड़े मुझे, वो चिल्लाते हुए शाह के बालों से पकड़कर पीछे कर रही थी। बदतमीज लड़की, शौहर से बदतमीजी कर रही हो। अब तुम्हें अल्लाह गुनाह नहीं देगा? बिना अपने बालों को छुड़वाए इसकी जानिब देखा, आतिशी लबों से दिलकश अंदाज से कहका लगा कर हंसा था। नहीं, इस बात का मुझे कोई गुनाह नहीं मिलेगा। मेरे शौहर को कोई काम है ही नहीं सिवाय मुझे हलकान करने के। देदा दिलेरी से मुकाबला करते हुए बोल रही थी, क्या हलकान किया है मैंने तुम्हें? इतना प्यार करने वाला शौहर मिला है, जाने शाह कदर किया करो। उसके जबड़े को मोहब्बत वाली सख्ती से पकड़े हुए जबरदस्ती अपने होंठ इसकी पंखुड़ी से टकराते हुए बोल रहा था, इसे मोहब्बत करना नहीं, अगले की जान निकालना कहते हैं। और वैसे भी आप तैयारी करें, आपका काम कितना रह गया, मुझे वापस लेकर चले। मैं आपको इससे ज्यादा अफोर्ड नहीं कर सकती। सारा दिन आप अपनी मीटिंग करते हो, रात में मुझे जलील करते हैं। अब इनको मेरे नजदीक मत लाएगा। धमकियां में इस लहजे से आंखें दिखाई अमली शाह के लबों पर रखकर पॉइंट करते हुए बोली थी। अच्छा जी, रोमान शाह को धमकी दे रही हूँ, जो खुद चलती फिरती एक धमकी है। मैं तो उन्हें नजदीक भी लाऊंगा, इनसे इनकी मर्जी के मुताबिक मनपसंद काम भी करवाऊंगा। तुम्हारी जान को रातों को भी हलकान करूंगा और अपना प्यार भी जताऊंगा। तुम्हारी सांसों को पीकर अपनी प्यास भी बुझाऊंगा। तुम जो कर सकती हो कर लो, और प्लीज धमकी मत दिया करो मुझे। जानिशा, तुम्हारी धमकी देने से फिर मेरा वो काम जरूर करने को दिल करता है जिससे तुम मुझे मना करती हो। कहते हुए उसके दोनों कलाइयों को अपने मजबूत हाथों में पकड़ बेड के दूसरी जानिब पिन कर चुका था। लाख इसके सर हिलाकर इधर उधर करने के बावजूद अपने लब पंखड़ियों पर रखकर इसकी मासूम सांस को बंद करके रात की शिद्दतों से टूटी हुई मीरा पर पछता रही थी क्योंकि उसने शाह को धमकी देने वाली गलती की। मीरा क्या जरूरत है सुबह सुबह सोए हुए शेर को उठाने की? अगर ऊपर लेटा था तो लेटा रहने देती, अब तो निकाल रहा है सुबह सुबह तुम्हारी जान। वो खुद के दिमाग में सोच कर खुद को कोस रही थी। उफ शाह, दानिशा, कसम से मजा आ गया। बहुत अच्छा किया जो तुमने मुझे जगा दिया, वरना तो मैं ऐसे ही मोहब्बत से महरूम सोया रहता। एहसान रहा तुम्हारा मुझ पर। इसके लबों पर मनमानी आंख गुजारते हुए अपनी मर्जी से पीछे हुआ था। अपनी इतना जिद्दी शख्स मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा जिसको जरा सी बात भी धमकी लगती थी। रात को बात को धमकी बनाकर फिर मेरी जान को हलकान करने पर तुल जाता था। वो सोच कर ही रह गई थी। मुंह सुझाने की जरूरत नहीं, जितना जुल्म मैंने तुम पर किया है, जो कि जुल्म है ही नहीं। सिर्फ तुम्हें लगता है इतना जुल्म तुम मुझ पर कर सकती हो। मुझे कोई मसला नहीं है। तकिए पर सर रखकर सीधा होकर बेड पर बाजू फैलाकर लेट गया, आंखें बंद करके अब खुद पर जुल्म करवाने के लिए तैयार लेटा था। मुझे नहीं कोई शौक आप पर जुल्म करने का। चुप करके लेटे रहे। वो दूसरी तरफ रुख करती हुई सोने की नाकाम कोशिश कर रही थी और सोच रही थी कि इसका शाह कितना जिद्दी और अड़ियल है। सोचते हुए उसके लब गुस्से में भी मुस्कुराए थे। और वो तो यही तो चाहती थी कि पहले वाला शाह मिल जाए जो उसकी जान को हलकान तो करता है मगर इसका वजूद इसके शाह को सुकून देता है। इस सोच का दिल से मीरब को खुशी होती थी। इसी खुशी को महसूस करते ही मीरब के लब मुस्कुराए थे। वैसे जानिशा, तुम मेरी तरफ मुंह करके भी मुस्कुरा सकती हो। चोरी चोरी मुस्कुराने का कोई फायदा नहीं है। शाह के ऊपर सर झुकाए उसे मुस्कुराता हुआ देख रहा था। क्या है शाह, सोने दे प्लीज। सच्ची आप जितना मुझे तंग करते हैं, मैंने एक दिन मर जाना है। ऐसे ही मीरब के मुंह से निकल गया। मेरे आज के बाद ऐसा लफ्ज अपने मुंह से मत निकालना। अगर तुम मेरी मोहब्बत की शिद्दतों से मर जाओगी तो शाह को कसम खाने में देर नहीं लगेगी कि मैं कभी तुम्हें छूऊंगा भी नहीं। मेरा तुम्हें ये बोलने का हक नहीं है। तुम हमेशा शाह के साथ रहोगे। अगर किसी को मौत आएगी तो पहले शाह को आएगी। मेरा अब तुम्हारे बिना जिंदगी सोच कर मैं कांप जाता हूँ। इसके चेहरे को पागलों की तरह चूमते हुए बोले जा रहा था। मुझ में और हिम्मत नहीं है। अपने सब अजीज रिश्तों को मैं खो चुका हूँ। बाबा से इतनी मोहब्बत करता था कि बाबा मेरी दुनिया है, मगर बाबा मुझे इस बेरहम दुनिया में अकेला छोड़कर चले गए। अम्मी जान से इतना प्यार करता था कि अम्मी जान के सिवा मुझे कुछ नजर नहीं आता था। अम्मी जान भी छोड़कर चली गई। अब तुम क्या चाहती हो? सिर्फ मेरी जिंदगी में तुम और मिरहा बची हो। तो तुम लोग एक दुआ करो ना, मैं ही मर जाऊं। शाह पता नहीं क्यों उतना बेकाबू सा होकर बोले जा रहा था। मीरब को शाह की घबराहट से डर लगने लगा था। शाह, शाह, आई एम सॉरी। मैं अब कभी ऐसा नहीं दोबारा बोलूंगी। शाह प्लीज। क्या हो गया है? मैंने तो ऐसे ही बोल दिया था। मेरा शाह के चेहरे पर को अपने दोनों हाथों के प्याले में भरते हुए शाह को पुरसुकून करने की कोशिश की। मेरा प्लीज, ऐसा ये वैसे कभी भी दोबारा ऐसा नहीं बोलना। तो मेरी जान हो, शाह के जीने की वजह हो तुम। तेजी और घबराहट से बोलते हुए शाह के लफ्ज कप कप कपाने लगे थे। नहीं बोलूंगी, प्लीज आप नॉर्मल हो जाएं। शाह, मुझे डर लग रहा है आपकी घबराहट से। शाह ने अपना घबराया चेहरा झुकाते हुए अपना सर मीरब के दिल वाले मकाम पर रखकर आंखें बंद कर ली। इस वक्त शाह एक डरे हुए बच्चे की मानद लगा जो अपने प्यारों को खोने से बहुत खौफजदा था। मीरब शाह के बालों में उंगलियां फेर रही थी। मीरब के मोहब्बत भरे हाथों के लम्स शाह को पुरसुकून के नींद में ले गए। मीरब ने दिल से अहद किया था कि वो कभी मजाक में भी ऐसा लफ्ज नहीं कहेगी जिसकी वजह से इसका शाह तकलीफ में चला जाए। अपने सीने पर सोए हुए शाह के पुरसुकून चेहरे को देख रही थी जो अपने प्रॉपर्टी पर पूरे हक से बरजमान होकर गहरी नींद सो रहा था।
शाह के वजन की वजह से मेरा को सांस लेने में मुश्किल हो रही थी, मगर अब इसने उफ भी ना करने का अहद किया था। इसका शाह और उसके वजूद पर सर रखे इतना पुरसकून सो रहा था, तो मीरा वैसी गुस्ताखी कभी नहीं करेगी जिससे शाह की आंख खुल जाए। इसने दिल में सोचते हुए शाह के बालों पर नरमी से लब रख कर चूम लिया था। साईं प्लीज मुझे जाने दें, ताईजान क्या सोचती होंगी कि मैं इतनी बेशर्म हूँ। इतना दिन चढ़ा दिया है और मैं अभी तक अपने कमरे से बाहर नहीं निकली। खुर्रम जो उसे अपनी मजबूत बाहों की गिरफ्त में कस के हिलने तक नहीं दे रहा था। बिया कब से इसकी मिन्नतें कर रही थी बाहर जाने के लिए। नहीं, तेरी जाई जान नाराज बिल्कुल नहीं होंगी। उसे पता है कि इसकी बहू उसके बेटे की खिदमत कर रही है। गिरफ्त को मजबूत करते हुए वो नींद में होने की एक्टिंग करते हुए मुस्कुरा दिया। साईं अल्लाह का खौफ करें, आप मुझसे खिदमतें तो नहीं करवा रहे। हाँ तो साई की जान, साई ने कब मना किया कि तू मेरी खिदमत मत कर। चल शुरू हो जा। उसे अपने ऊपर खींचते हुए खुमारी भरे लहजे से बोला। छोड़े मुझे साई, बड़े बेशर्म हैं आप, छोड़ो मुझे, जाने दे। साई की बेबाक हरकत पर वो शर्मा कर लाल टमाटर हो गई। साई की कमसिन शहजादी, तेरा साई तो ऐसा ही है और ऐसा ही रहेगा, कभी बदल नहीं सकता। ऐसे ही मुझे कबूल करना पड़ेगा। वो अपनी बेबाकियों को जारी रखे हुए उसके चेहरे पर लम्सों की हल्की फुल्की सी बारिश बरसा रहा था। साई जाने दो ना, मुझे सच में ताई जान के सामने बड़ी शर्म आएगी। वो क्या सोचेंगी मेरे बारे में। रोज तो मैं फजर की नमाज के बाद इनके कमरे में घुस जाती थी और अब देख लें 10 बजने वाले, मुझे शर्म आ रही है। बिया सुबह सुबह दिमाग मत खा मेरा, जब पहले फ्रेश हो ले और फिर मिलाना अपनी ताईजान को। तेरे सीने को ठंड पड़ जाएगी। कब से तड़प रही है अपनी सास को मिलने के लिए, अपनी बाहों की गिरफ्त को ढीला करते हुए। आखिर उसे आज़ादी बख्श दी। जी नहीं, वो मेरी ताई जान है, सास नहीं। और आज के बाद सास कहिएगा भी मत। वो बहुत तेजी से बेड से उतरकर वॉशरूम में जाकर बंद होते हुए बोली थी। उसे अभी भी डर था कि कहीं साईं का मूड न बदल जाए। साईं करवट लेकर बेड पर उल्टा लेटा, मुस्कुराते हुए फिर से सो गया। क्या हो गया जान, मेरा के चीख पर शामिर जल्दी से इससे दूर हो गया। मीर, आपने मेरा जख्म दुखा दिया। वो रोने लगी थी। इससे सॉरी मेरी जान, मुझे पता नहीं चला। इसके पाँव को अपनी गोद में रखकर घबरा कर बोल रहा। मुझे दर्द हो रहा है। वो बच्चों की तरह ऊंची आवाज में रोने लगी थी। मेरी जान सॉरी, मैं दवा लगा देता हूँ। प्लीज यार, ऐसी ऊंची आवाज में तुम मत रो। साथ वाले कमरे में लड़की है, क्या सोचेगी कि आधी रात को मैं अपनी बीवी पर कौन सा जुल्म कर रहा हूँ, जो बेचारी आवाजें निकाल कर रो रही है। शामिर मिरहा की आवाजों से घबरा कर उसे चुप करवाने के लिए मिन्नतें कर रहा था। क्या लगता है आपको कि मैं ड्रामा कर रही हूँ? मुझे दर्द नहीं हो रहा, मैं जानबूझ कर रो रही हूँ। शामिर की जानिब गुस्से से देखते हुए बोल रही थी। नहीं नहीं मेरी जान, मैंने ऐसा नहीं कहा कि तुम जानबूझ कर कर रही हो। मैं तो बस ये कह रहा हूँ कि प्लीज अपना वॉल्यूम थोड़ा कम रखो। वो मिरहा के गुस्से और चिल्लाने से डरते हुए बोल रहा था। कितनी मुश्किल से उसके पाँव की ड्रेसिंग सेट की, उसे पेन किलर खिलाया और फिर अपनी गोद में सर रखकर पिछले 3 घंटों से बच्चों की तरह लोरियां सुनाकर उसे सुलाने की कोशिश कर रहा था। अब जाकर वो सोई थी। तेरा वजूद इंतहाई अजीज है मुझे, तेरे सिवा नहीं आता किसी पे प्यार मुझे। वो सोचकर लबों में मुस्कुराया था। मेरी जान, एक बार तुम्हारा पैर ठीक हो जाए, इसके बाद ये जो तुमने पैर की ड्रामेबाजी आज की है ना, इसका बदला तो तुम्हारा मीर तुमसे जरूर लेगा। शामिर को अच्छी तरह से पता था कि इसके पैर में जितना दर्द था, इससे कहीं ज्यादा इसने ड्रामा किया है। और वो जानता था कि मिरहा को बहुत अच्छा लगता है मीर से नखरे अपने नखरे उठवाना। और बहुत दिन हो गए थे इसने अपने नखरे उठवाए नहीं थे, और आज मौका मिलने पर इसने मौका जाया नहीं जाने दिया था। जरा सा मीर का पैर इसके पैर पर आ गया था। मिरहा ने पूरे 3 घंटे की फिल्म चलाकर इसके अच्छे खासे रोमांटिक मूड की ऐसी तैसी फेर दी थी। अब मीर की ड्रामा कोई नहीं, इसकी गोद में सर रखे आराम से सो गए। शामिर की शर्ट के खुले बटनों वाली जगह से बच्चों की तरह अपने हाथ अंदर घुसाए हुए बड़े आराम से सो रही थी। इसकी एक्टिंग देखकर शामिर को हंसी आ रही थी। शामिर इसके साथ आराम से लेट गया, बाजू उसके ऊपर से गुजारते हुए करीब कर लिया। सोने की कोशिश करने लगा था क्योंकि मैडम सो चुकी थी और इस गरीब की नींद और रोमांस का बेड़ा गर्क कर चुकी थी। अब इसके पास सवाए सोने की कोशिश करने के और कुछ चारा नहीं था। तुम्हारा इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि मैं इस लड़की के साथ क्या करूंगा। तुम यहाँ से जा सकते हो। शामिर ने जबड़े भींचते हुए टेबल पर जोर से हाथ मारा था। प्लीज आप मेरी बात तो सुने, हम इस मुद्दे पर आराम से बैठकर भी बात कर सकते हैं। प्रोफेसर ने समझाने वाले अंदाज से शामिर को बड़े अदब से बैठने को कहा था। ना तो मुझे बैठना है और ना मुझे इस मुद्दे पर कोई तुमसे बात करनी है, और ना ही मैं तुम्हें कोई सफाई देना जरूरी समझता हूँ। गुस्से से उठकर खड़ा हुआ था। सामने टेबल पर रखे मोबाइल को उठाकर शामिर वहां से तेज तेज कदमों से निकल आया। एसीपी शामिर को प्रोफेसर ने कैफे में बुलवाया था, शिफा के माँ बाप के बताने पर कि इनकी बेटी एसीपी शामिर मलिक के पास है। प्रोफेसर एसीपी को समझाने आया था कि शायद इस लड़की को बचाया जा सके, मगर दो ही बातों में शामिर का दिमाग बहुत ज्यादा गर्म हो चुका था और वो बिना प्रोफेसर की कोई और बात सुने वहां से निकल सीधा अपनी जीप में बैठ गया। जीप को उड़ाने वाले अंदाज में लेकर गया था, जबकि प्रोफेसर वहीं पर सर थामे हो टेबल पर बैठा हुआ गहरी सोच में मुब्तला था। शाह सब ठीक तो है ना, हम इतनी जल्दी तैयारी क्यों कर रहे हैं? कल रात तक तो आपका कोई ऐसा प्लान नहीं था। मेरा बहुत परेशान थी अचानक सुबह सुबह पाकिस्तान वापस जाने की तैयारी करने पर।
میری جان سب کچھ ٹھیک ہے، بس یہاں سے ہمارا کام وائنڈ اپ ہو گیا ہے تو اب ہمیں واپس جانا ہے، اور میرے آفس کا کام پینڈنگ پہ بہت زیادہ ہے، اس لیے وہاں پر میری بہت زیادہ ضرورت ہے۔ دلاور کا فون بار بار آ رہا ہے۔ شاہ مرر کے سامنے کھڑا ہوا اپنی شرٹ کے بٹن بند کر رہا تھا اور میرب کو کلیئرلی کوئی جواب بھی نہیں دے رہا تھا۔ کچھ ایسا تھا جو شاہ میرب کو بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میرب، میری جان، تم کیوں پریشان ہو؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میرے ہوتے ہوئے تمہیں دماغ پر پریشانی سوار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب کہہ رہا ہوں کہ تیاری کرو، آفس میں کام ہے، تو تم گہری سوچ میں کیوں ہو؟ میرب جو پیکنگ کرتے ہوئے گہری سوچ میں تھی کہ آخر شاید اتنی جلدی جانے کی تیاری کیوں کر رہا ہے۔ شاہ اس کے اداس اور کشمکش والے چہرے کو مرر سے دیکھتے ہوئے اس کے پاس آ کر کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے سینے سے لگا کر بول رہا تھا۔ جان تھی وہ شاہ کی اس کے چہرے پر ذرا سی اداسی بھی شاہ کی دھڑکنوں کو بے چین کر دیتی تھی، جیسے اس وقت شاہ اپنی ڈریسنگ سیٹ کرتے ہوئے چھوڑ مرر سے ہٹ گیا اور میرب کو پیار سے سمجھانے لگا تھا، نہیں شاہ، میں پریشان تو نہیں ہوں، میں تو بس یہ سوچ رہی تھی کہ ہم اتنی جلدی کیوں جا رہے ہیں۔ وہ اداسی بھرے لہجے سے بولتے ہوئے شاہ کے سینے پر ہاتھ رکھ کر شرٹ کے بٹنوں سے چھیڑ چھاڑ کر رہی تھی۔ کیا میری جان ابھی اور یہاں پر رکنا چاہتی تھی؟ کل ہی تو تم کہہ رہی تھی کہ مجھے گھر واپس لے کر چلو، تو ایک طرح سے تو جو تم چاہتی تھی وہی ہو رہا ہے۔ شاہ سمجھ تو رہا تھا کہ میرا پہ بھی جانا نہیں چاہتی تھی، بس اس نے رات اپنی نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے غصے میں بول دیا تھا۔ ہاں، میں ابھی نہیں جانا چاہتی تھی، مجھے آپ کے ساتھ یہاں پر بہت اچھا لگ رہا تھا، پہلی بار تو میں آپ کے ساتھ کہیں آئی ہوں۔ اداس سا منہ بنائے بڑی دھیمی آواز میں بول رہی تھی۔ ایسا ہے تو پھر پہلے کیوں نہیں بتایا؟ نظریں جھکا کر شاہ نے میرب کے چہرے پر مرکوز کر رکھی۔ مجھے لگا کہ آپ سمجھ جائیں گے، مگر آپ تو سمجھے ہی نہیں اور مجھے واپس لے کر جا رہے ہیں۔ وہاں جا کر آپ کام میں مصروف ہو جائیں گے اور میں پھر پہلے کی طرح اکیلی بور ہوتی رہا کروں گی، شکوہ کو لہجے سے بول رہی تھی۔ پہلی بات میں جا کر جتنا بھی مصروف ہو جو اپنی جان کو بور نہیں ہونے دوں گا۔ ہر ایک مشکل دور تھا، مجھ پر امی جان کے جانے کے بعد میں خود کو سنبھال نہیں سکا، میرے اندر بہت کچھ ٹوٹ گیا تھا امی جان کے جانے سے، مگر تمہاری محبت مجھے زندگی کی خوبصورت راہوں پر واپس لے آئی۔ اب واپس جا کر تمہارا شاہ پہلے والا شاہ بن جائے گا، جو آفس جا کر بھی تمہیں اپنا پورا ٹائم دیتا تھا۔ اب تم بور نہیں ہوگی۔ اپنے اس لٹکے ہوئے چہرے کو ٹھیک کرو، مجھے اسمائل کر کے دکھاؤ، تمہارا یہ مرجھایا چہرہ مجھے زندگی سے دور کر دیتا ہے۔ ہمیشہ ایک بات یاد رکھنا میرا، تمہارے چہرے کی خوشی مجھے جینے کی وجہ دیتی ہے اور مجھے ہمیشہ زندگی سے منسلک رکھنے کے لیے تمہارے چہرے کو مرجھایا ہوا نہیں ہونا چاہیے۔ اوکے؟ فیصلہ کن انداز سے حق جتاتے ہوئے بول رہا تھا۔ شاہ، آپ مجھ سے بہت پیار کرتے ہو، میرے خیال سے اس سوال کا کوئی جواز نہیں ہے۔ کیا میرا ہر انداز تمہیں یہ نہیں بتاتا کہ میں تم سے کتنا پیار کرتا ہوں؟ پھر بھی اگر میری جان نے آج میرے منہ سے ہی سننے کا ارادہ کر لیا ہے، ہاں، شاہ تم سے بہت پیار کرتا ہے۔ شاہ کی جان ہو تم، رومان شاہ کے دل پر صرف اور صرف تمہاری حکومت ہے۔ ماتھے پر لپ رکھ کر بڑی محبت بھرا پوسا دیتے ہوئے کہا۔ اب جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، باقی کی پیکنگ میں کر لوں، ہماری فلائٹ کا ٹائم ہونے والا ہے۔ کہتے ہوئے مرر کے سامنے خود تیار ہونے لگا تھا اور میرا کپڑے لے کر واش روم میں جا کر بند ہو چکی تھی۔ سارے ڈاکٹر جو کراچی سے ایک ساتھ آئے تھے آج ایک بار پھر اکٹھے تھے اور تقریباً سارا گاؤں بھی اس خوشی میں شامل ہونے آیا تھا کہ اس غریب لڑکی کی بیٹی کو اتنے اچھے جوڑے نے گود لیا ہے۔ سبھی ہما اور شاہزیب کے فیصلے سے بہت خوش تھے، ان کی خوشی کو سب مل کر سیلیبریٹ کر رہے تھے اور تقریباً سب ڈاکٹر بچی کے لیے گفٹ لائے اور کئی تو گاؤں کے لوگ بھی ایسے تھے جو اپنی حیثیت کے مطابق بچی کے لیے تحفے لے کر آئے تھے۔ آج سب ڈاکومنٹس کمپلیٹ ہو چکے تھے، بچی کو قانونی کارروائی کرنے کے بعد ڈاکٹر شاہزیب کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ ہما کی تو خوشی کی کوئی انتہا ہی نہیں تھی، وہ تو ننھی پری کو اپنے سینے سے لگائے ہوئے گھوم رہی تھی اور اس کے ساتھ ہی ڈاکٹرز بھی ہما کے ساتھ بہت زیادہ کوآپریٹ کر رہی تھی، یہ کہہ رہی تھیں کہ وہ ڈیوٹی کے دوران اپنی بیٹی پر اچھی توجہ دے، اس کی جگہ ڈیوٹی چارج سنبھال لیا کرے گی۔ ڈاکٹر شاہزیب جہاں اتنی پیاری بیٹی کو پا کر خوش تھا، وہیں ہما کے چہرے پر جو چمک اور خوشی تھی اسے دیکھ کر بہت خوش تھا۔ یہ سچ تھا کہ یہ فیصلہ ہما کا تھا، بس اس نے تو اس کے فیصلے کو پایا تکمیل تک پہنچایا تھا، مگر اب اسے لگ رہا تھا کہ یہ فیصلہ بالکل ٹھیک تھا۔ سب ڈاکٹرز کو شاہزیب و ڈاکٹر ہما کی طرف سے ٹریٹ دی گئی تھی، ایک الگ ہی گہما گہمی اور خوشحالی کا ماحول سجا ہوا تھا گاؤں کے بیچ میں۔ شاہزیب کے گھر والوں کو بھی اس ننھی پری کے آنے کی خوشخبری سنا دی گئی تھی، ان کو بھی بہو اور بیٹے کے اس فیصلے سے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ شاہزیب کی فیملی کافی پڑھی لکھی اور باشعور تھی، وہ بھی بہت خوش تھے اور بہت بے صبری سے ان کی واپسی کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ ننھی پری کو لے کر گھر آ جائیں اور گھر میں رونق لگ جائے۔ ہماری پیاری سی بیٹی کی پیاری مورے چلے، شاہزیب نے ہما کو اپنی بیٹی کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے مصروف پا کر کھانستے ہوئے متوجہ کیا۔ شاہزیب، مورے کا مطلب کیا؟ مجھے بتائیں تو صحیح، آپ نے تو کل رات بھی مجھے مورے کہا تھا۔ مسکرا کر شاہزیب کی جانب دیکھتے ہوئے ہما نے مسکرا کر سوال کیا۔ مورے کا مطلب ہوتا ہے ماں، امی، ماما، موم، جیسے ہر زبان میں ماں کو الگ الگ زبان سے بلایا جاتا ہے، اسی طرح پشتو زبان میں ماں کو مورے کہتے ہیں۔ تب ہماری
बेटी की मोरे हुमा के पीछे खड़े होकर नई गुड़िया के चेहरे को नरमी से छूते हुए बोल रहा था, थैंक यू सो मच शाहजेब, मुझे इतना प्यारा रुतबा दिलाने के लिए। आप वर्ल्ड के बेस्ट हस्बैंड हैं। बेत इख्तियार शाहजेब के सीने से सर लगा गई। कंट्रोल मेरी प्यारी सी डॉक्टर साहिबा। हम इस वक्त अपने कैंप में नहीं, बाहर खड़े हैं इसके कंधे पर हाथ रखकर। साथ लगाते हुए मजाक किया था। सॉरी, वो थोड़ी सी शर्मिंदा होकर मुस्कुराकर पीछे हो गई थी। सॉरी बोलने की जरूरत नहीं, कैंप में चलो अच्छी तरह गले मिलकर लबों को चूमकर किसी शीशियाँ लेने के बाद हम अपनी बेटी के आने की खुशी को सेलिब्रेट करेंगे। रात को ही मेरी प्यारी बेटी ने अपने बाबा के रोमांस की बैंड बजा दी थी। अब वहीं से कंटिन्यू करते हैं। हुमा के कान में इतनी कम आवाज में सरगोशी की कि कुछ दूरी पर खड़े हुए डॉक्टर से बिल्कुल नहीं सुना था, मगर हुमा शाम से लाल टमाटर हो गए। डॉक्टर साहब, आप थोड़े से सुधर जाएं, एक बेटी के बाप बन के, वो भी सरगोशी करते हुए बोली थी। ऐसा कुछ नहीं होने वाला। अगर तुम्हारे दिमाग में चल रहा है कि मैं सुधर जाऊंगा और मुझ में कुछ बदलाव आ जाएंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। अगर मैं 10 बच्चों का बाप भी बन गया तो मैं ऐसा ही रहूंगा। डॉक्टर हुमा साहिबा, ये मत भूला करें कि तुम्हारा शौहर पठान है, और हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारी कितनी औलादें होगी, बल्कि हर औलाद के बाद हम खुद को पहले से ज्यादा फिट महसूस करते हैं। इतनी में बाकी से हुमा के चेहरे पर नजरें गाड़ी थोड़ा सा इस पर झुककर आहिस्ता से बोल रहा था। हुमा को तो अपनी सांसें गले में ही घुटती महसूस हो रही थी। इसकी हालत देख थोड़ा पीछे होकर खिलखिला कर हंसा था। उसे अपने कैंप की जानिब चलने का इशारा करते हुए साथ चल पड़ा। दोनों मुस्कुराते हुए अपने कैंप में जा रहे थे, अपनी प्यारी बेटी को साथ लिए हुए। तो मेरे प्यारी रीडर्स, उम्मीद करती हूँ कि कहानी आपको अच्छी लगी। कहानी अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।